ग्रीन पार्टी के चेयरमैन साद साहब जो हैं और उनके भाई जो अनस साहब हैं, उनकी जो रिहाई है वो 2 चीज़ों पर आकर रुक गई है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हो सकता है जनवरी में, मतलब कि जनवरी के पहले वीक में बहुत अच्छी खबर देखने को मिले, जिसमें शायद जो साद साहब हैं वो मंज़र-ए-आम पर आ जाएँ या फिर उनकी कहीं से गिरफ़्तारी डाल दी जाए। तो इस हवाले से 2 बड़ी यानी कि बातें सामने आई हैं कि उन वजह से जो है वो उनकी रिहाई जो है वो रुकी हुई है। वो 2 बातें डिस्कस करेंगे और उसके अलावा यानी कि फिर ये भी डिस्कस करेंगे कि वो इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं जो यानी कि हुकूमत के बीच, आला जो ज़राए हैं उनके बीच और ग्रीन पार्टी के बीच जो मुज़ाकरात हैं वो किस तरह चल रहे हैं और क्या क्या चीज़ें रुकावट बन रही हैं, उस पर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मैं हूं एहसन और आज 4 जनवरी 2026 है और एतवार का दिन है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ग्रीन पार्टी का जो बयानिया है, जो सोशल मीडिया वो हर जगह पर बैन है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर वैसे ही इनके कवरेज नहीं है। तो आपको चाहिए, जो ग्रीन पार्टी वाले हैं, आपको चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जैसे भी कोई पैगाम आए उसे शेयर करें। तो आप ये कर सकते हैं कि आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करेंगे तो ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पैगाम जाएगा। तो उस हवाले से मैंने आपसे बात करनी थी कि अभी जो बड़े हलके हैं उनके अंदर बहस चल पड़ी है कि साद साहब जो है उनको किस तरह रिहा किया जाए, किस तरह उनको यानी कि मंज़र-ए-आम पर लाया जाए। तो इस हवाले से वो जानते हैं कि सानिया मरीद के जो हुआ है उसके फ़ौरन बाद उनको मंज़र-ए-आम पर लाना मुश्किल हो गया था, क्योंकि बोला जा रहा था कि उनको गोली भी लगी है। तो अभी डिस्कशन हो रही है कि अगर उनको मंज़र-ए-आम पर जब लाया जाएगा तो उनको गोली लगी है तो लोगों का रिएक्शन बहुत सख्त देखने को मिलेगा कि हमारे कायद को तो गोली लगी है, उनकी तबीयत बहुत नासाज है। तो हो सकता है एक बड़ा रिएक्शन देखने को मिले। असल में साद साहब से, यानी कि चेयरमैन जो ग्रीन पार्टी हैं, उनसे क्या चाहते हैं ये, वो जो बड़े ज़राए हैं, बड़े जो अदारे हैं, वो क्या चाहते हैं? वो सिर्फ़ और सिर्फ़ ये चाहते हैं कि साद साहब और अनस साहब को इस तरह की कोई गारंटी उनसे ले ली जाए कि वो आइंदा जो है वो इस तरह के एहतजाज नहीं करेंगे। और भी जैसा कि मैंने आपको थोड़ा-सा अगर मैं पीछे लेके जाऊँ तो उन साद साहब और अनस साहब के सामने 6 शराइत, यानी कि साद साहब के सामने रखी गई थी कि इन 6 शराइत को माना जाए और फिर कोई यानी कि आपको स्पेस दी जाएगी ग्राउंड पर कि आप आके आज़ाद सियासत कर सकते हैं। 6 शराइत बहुत ज़्यादा ख़तरनाक थी। सबसे पहले ये थी कि आप जो बड़े-बड़े एहतजाज करते हैं, जलसे जुलूस करते हैं, उनको आप कैंसल करेंगे। आप बड़े एहतजाज, धरना वगैरह कुछ भी नहीं देंगे। नंबर 2 पर आप सानिया मरीद के ऊपर जो जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा करते हैं, तो वो आप मुतालबा नहीं करेंगे, किसी अदालत को टच नहीं करेंगे, किसी के सामने नहीं जाएँगे। नंबर 3 पर जो लाशें थी सानिया मरीद के अंदर, वो आप उनसे उनकी वापसी का मुतालबा नहीं करेंगे। नंबर 4 पर ग्रीन पार्टी कहती थी कि हमारे पास लिस्टें हैं शोहदा की और हम उनको जारी करेंगे। तो उनकी तरफ से कहा जा रहा है, चौथे नंबर पर कहा जा रहा है कि आप वो लिस्टें जारी नहीं करेंगे। नंबर 5 पर कहा जा रहा है कि ये जो बाबा जी का उर्स मनाया जाता है हर साल जामिया मस्जिद रहमतुल्लाह लिल आलमीन के बाहर, इसको कहीं और शिफ्ट किया जाएगा। तो ये भी एक बात थी। और उसके अलावा एक लास्ट पे मुतालबा ये था कि जो सानिया मरीद के अंदर लोग शहीद हो चुके हैं, और सॉरी, नंबर 6 पर मुतालबा ये था कि ग्रीन पार्टी जो बड़े-बड़े जलसे जुलूस करती है उनकी यानी कि इजाज़त लेना होगी। अगर इजाज़त मिलेगी तो तब यानी कि फिर वो जलसा जुलूस हो सकेगा, अदरवाइज़ अगर इजाज़त नहीं मिलेगी तो उसको कैंसल करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि ग्रीन पार्टी बोलेगी नहीं हमने तो करने ही करने हैं। तो अब हुकूमत यानी कि वो आला अदारे जो हैं वो ये चाह रहे हैं कि साद साहब जो हैं वो कोई गारंटी दे। गारंटी इस बात की कि इन शर्तों को माना जाएगा बिल्कुल। और उसके अलावा आला अदारे ये भी चाह रहे हैं कि, यानी कि ये ज़राए से सब बातें निकल कर आ रही हैं, आला आला अदारे ये भी चाह रहे हैं कि साद साहब जो है वो एक वीडियो पैगाम भी जारी करें। वीडियो पैगाम इस तरह का जिसमें वो कहें कि हमने ये जो मार्च निकाला था ये गलत था, हमें ये मार्च नहीं निकालना चाहिए था, हमारा मार्च जो है वो अदारों के ख़िलाफ़ था। और हो सकता है ये भी कहा जाए कि इंडियन का या पीछे किसी का हाथ था। तो इस तरह की डिमांड भी बोला जा रहा है कि देखने को आ रही है कि शायद इस तरह की डिमांड भी मांगी जा रही है। उसके अलावा पंजाब की हुकूमत क्या चाहती है? पंजाब की हुकूमत, आप सब जानते हैं कि उनका अच्छा इनके टच है अभी इस्टेब्लिशमेंट के साथ। तो पंजाब की हुकूमत एक गारंटी लेना चाहती है कि हो सकता है, पॉसिबल तो है, देखें, हो सकता है कि कल को पंजाब की हुकूमत गिर जाए।
مطلب کہ ہو سکتا ہے ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے خراب ہو جائیں، ہو سکتا ہے کہ امریکہ سے دباؤ آ جائے عمران خان کو لے کر کے عمران خان کو رہا کرو، تو پھر تو سب کچھ کرنا پڑے گا۔ تو ہو سکتا ہے اگر کل کو حالات بدلیں، ان کی حکومت گرتی ہے، تو حکومت میں رہتے ہوئے تو بندہ سرکاری وسائل کا یوز کر کے ووٹ بینک چھین لینا، اس طرح کر لینا، حکومتیں بنا لینا، گرا لینا بندہ کر سکتا ہے، لیکن جب حکومت سے گر جائے بندہ تو سارے سرکاری وسائل ہاتھ سے نکل جاتے ہیں۔ تو جب سارے سرکاری وسائل ہاتھ سے نکل جائیں گے، دوسری طرف گرین پارٹی جو وہ میدان میں ہوگی دوسری سائڈ پہ، اور وہ اپنی کمپین جاری رکھے ہوئے ہوگی، لوگوں کو بتائے گی ہمارے اوپر کس قدر ظلم ہوا ہے، تو نون لیگ کا ووٹ بینک جو ہے وہ یعنی کہ ڈھیر ہو جائے گا۔ پہلے سے ہی لوگ اس کے بہت زیادہ خلاف ہیں، عمران خان کی وجہ سے، اس کے علاوہ مہنگائی کی وجہ سے، اس کے علاوہ تجاوزات کے نام پر جگہ جگہ آپریشن ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے، اور یہ جو سب سے بڑا سانحہ کر دیا اس کی وجہ سے تو بہت زیادہ لوگ ان کے خلاف ہو گئے ہیں۔ تو یہ گارنٹی مانگی جا رہی ہے کہ گرین پارٹی کو اس طرح یہ جو 6 شرائط میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس طرح ان کو گھیر دیا جائے گا کہ یہ اتنے لیول کے یعنی کہ کام نہیں گراؤنڈ پر کر سکیں گے جتنا لیول کا نون لیگ کر سکے گی، جتنی آزادی اس کو ہوگی۔ تو نون لیگ کی حکومت جو پنجاب کی ہے وہ یہ چاہ رہی ہے، ان کی یہ ڈیمانڈ ہے۔ تو ایک تو یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے کہ ان سے گارنٹی مانگی جا رہی ہے، جو ثالث بیچ میں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں، جیسا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب، ان کو یعنی کہ مکمل طور پر اعتماد، یعنی کہ ان کا فیصلہ ہی پھر گرین پارٹی کا فیصلہ ہوگا۔ اگر وہ گارنٹی دے دیتے ہیں، وہ ٹچ کرتے ہیں ساتھ صاحب کو اور ان سے وہ سارا کچھ ڈسکس کرتے ہیں، اور ساتھ صاحب کہیں گے کہ آپ جیسا کریں گے ہمیں منظور ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی 2021-22 میں انہوں نے یعنی کہ سب کچھ کروایا تھا، اور ساتھ صاحب نے ان پر رضامندی ظاہر کی تھی۔ تو جو ثالث لوگ ہیں وہ بڑے تگڑے رکھے ہوئے ہیں انہوں نے، یعنی کہ حکومت کی طرف سے بڑے تگڑے لوگوں کو، جن کی گرین پارٹی جو ہے وہ مانتی ہے۔ اگر وہ واقعی میں مفتی منیب الرحمان صاحب یعنی کہ اس میں کردار ادا کرتے ہیں تو پھر تو گرین پارٹی کو ماننا ہی پڑے گا یہ جو 6 شرائط ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اینڈ پہ آ کے میں نے آپ کو جو دوسری بات بتائی تھی کہ ساتھ صاحب کو سب جانتے ہیں کہ گولی تو لگی ہوئی ہے، بہت سارے ذرائع کے سامنے سے یہ بات، عینی شاہدین کے سامنے سے یہ بات آ چکی ہے کہ وہ گرفتار ہیں اور ان کو گولی لگی ہوئی ہے۔ تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ ابھی تک ریکور نہیں کر سکے ہوں گے، مطلب کہ ابھی، اور یعنی کہ ان کی زندگی کو تو وہ خطرہ، سیریس خطرہ نہیں ہوگا، لیکن وہ پھر بھی ابھی گولیاں اگر 1 لگی ہے، 3 لگی ہیں، تو ابھی وہ ریکور نہیں کر پائے ہوں گے، اور ریکوری کا عمل جاری ہوگا۔ تو اگر ایسے ہی لوگوں کے سامنے انہیں بٹھا دیا جائے گا، ویڈیو پیغام جاری کروا دیا جائے گا، تو پھر لوگ جو ہیں وہ اداروں کے خلاف ہو جائیں گے، سڑکوں پر آ جائیں گے، اور حکومت کا تختہ بھی الٹا جا سکتا ہے۔ تو یہ بھی ایک سچویشن ہے کہ اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے انہیں ابھی منظر عام پر نہیں لایا جا رہا، کچھ وقت درکار ہے۔ مطلب کہ پہلی سچویشن یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ریکوری کی حالت میں ہو، اور دوسری سچویشن یہ ہے کہ ان سے گارنٹی جو مانگی جا رہی ہے کہ آپ ان شرائط کو مانیں گے تبھی آپ کو ہم سپیس دیں گے، ادروائز آپ کو ہم کچھ اور یعنی کہ سختیاں کریں گے، جیسا کہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، جیسا کہ گھر کو مسمار کر دیا گیا ہے، اور بھی بہت زیادہ کریک ڈاؤن تحریک پر جاری ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ تو اینڈ پہ میں ضرور کہوں گا کہ چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا ویڈیو کو، اور نئی اپڈیٹس کے لیے فالو ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، بائے۔